नमाजी की नजर पड़े घर में तो बरकत खत्म हो जाए, और जिस घर में 4 मर्द हो चारों बेनमाजी, 4 औरतें हो चारों बेनमाजी, ये सारे की सारे रात के 12-1-2 बजे तक फिल्में देखे, कॉमेडी चलाए, व्हाट्सएप यूट्यूब में लगे रहे, और दिन के 10 बजे उठे, यहां तक कि फरिश्ता आया बरकत लेकर, फरिश्ता वापस हो गया, उसके बाद अमीरों के पास दौड़ के जाए कि कमाई है मगर बरकत नहीं है। कैसे बरकत होगी? हुजूर की हदीस है, जो फजर की नमाज छोड़ेगा उसके चेहरे का नूर अल्लाह छीन लेगा, जो जोहर की नमाज छोड़ेगा अल्लाह उसकी रोजी से बरकतें खत्म कर देगा, जो असर की नमाज छोड़ेगा अल्लाह उसके बदन से ताकत खत्म कर देगा। चाहे वह रोजाना सेब संतरा का जूस पीता रहे, वह बदन से ताकत खत्म हो जाएगी, जिसको आप देख सकते हैं आज 18 साल का जवान भी हिल रहा है, 25 साल का जवान का चेहरे गाल का गोश्त अंदर धंसा हुआ है, आंखें धंसी हुई है, और बहुत सारे शादी से पहले नामर्द और हिजड़ा हो चुके हैं। मुश्तजनी ने, इखलामबाजी ने, ज़िनाकारी ने, गंदी फिल्मों ने उसे नामर्द और हिजड़ा बना दिया है। दूसरे का क्या बिगाड़ेगा? जो पबजी गेम खेलता हो, जो गंदे मनासिर देखता हो, वो तो दूसरों का नुकसान तो बाद में करेगा, वो अपनी सेहत का नुकसान करता है, वो अपनी जवानी को तबाह करता है, वो अपनी मुस्तकबिल को बर्बाद करता है। इसलिए मौलवी तेरा दुश्मन नहीं है जो तुझे इन बातों से रोककर तुझसे दुश्मनी कर रहा है। मौलवी से बड़ा शुभ चिंतक दुनिया में कोई नहीं है। दूसरे आदमी को तू गाली दे वो तुझसे बदला लेता है, दूसरे आदमी को मारने की बात कर वो तुझसे बदला लेता है। लेकिन इस धरती पर एक गरोह है मौलाना का, अगर तू बोलता है मस्जिद से मैं निकाल दूंगा, मगर ये जुमा के खिताब में ये नहीं बोलता है जाओ तू जहन्नम में, मैं बेवजू नमाज पढ़ा दूंगा, ये नहीं बोलता है। ये कहता है तेरे गले में जो सोने का लॉकेट है ये पहनना हराम है, ये जहन्नम जाने का जरिया है। ये हाथ में जो सोने की चैन है ये पहनना हराम है। ये जो तू एक वक्त की नमाज छोड़ना हराम है, तू इसे भगाने की बात कर रहा है, यह तेरे जन्नत ले जाने की बात कर रहा है। तू इसे मारने की बात कर रहा है, ये तुझे हराम हलाल की बात कर रहा है। पता ये चला असल में शुभ चिंतक खैर ख्वाह जिसे कहते हैं, तू दुश्मनी कर, इनकी जगह के खिलाफ हो जा, इसे भगाने की बात कर, मगर ये तेरे जन्नत जाने की बात करता है, तेरी सेहत की बात करता है, तेरी आबादी की बात करता है। तो गालियां सुनकर जो तेरी रहमत की दुआ करे, इस धरती पर न कोई नेता है और न कोई IAS ऑफिसर है, अगर कोई गरोह है तो वो उलमा की जमात है जो गालियां सुनने के बाद भी तुझे जन्नत का रास्ता दिखाता है, तुझे जन्नत का रास्ता दिखाता है। ये वाहिद गरोह है आलिमों का। इसलिए खिताब में कभी कोई तुम्हारे खिलाफ कोई बात नहीं करता कि तुम चाहे जैसे करो जाओ जहन्नम में, हमको उससे क्या मतलब है, नमाज छोड़ दो चलेगा, रोजा छोड़ दो चलेगा, ऐसी बातें कोई नहीं करता है। वो हमेशा हमारी बदनिगाह, हमारी बदअमली पे सरजनिश करता रहता है, तंबीह करता रहता है, बदअमली की तनकीद करता रहता है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आज इन उलमाओं की कदर कम हो गई, इसलिए दुनिया की हवस हमारे दिल दिमाग में ज्यादा हो गई, और आज हमारे घर का सबसे कमजोर टॉपिक आखिरत है। मेडिकल साइंस का चर्चा है, क्रिकेट का चर्चा है, फिल्म का चर्चा है, डॉक्टर बनाने का चर्चा है, इलेक्शन जीतने का चर्चा है, जमीन खरीदने का चर्चा है, साहब शादी ब्याह का चर्चा है, अपनी बेटी को पढ़ा लिखा कर डॉक्टर बनाने का चर्चा है। कोई अपने घर में 1 मिनट भी बैठकर आखिरत की बात नहीं बोलता। कई लाख मुसलमानों की बेटियां मुशरिकों के साथ भाग गई, उसके जिम्मेदार ये बाप है जो अपनी बेटी को कभी आखिरत और जन्नत और ईमान का महत्व नहीं बताया। अपनी बेटी को सिर्फ फिल्मी जिंदगी, माल वाली जिंदगी, आसाइश वाली जिंदगी, तो फिर तो वह आसाइश के चक्कर में काफिरों के पास जाना पड़े, वह चली गई। आपने कब बताया है कि असल में ईमान सबसे बड़ी चीज है? दुनिया मिले न मिले, अगर ईमान सलामत है सबसे बड़ा वो धनवान है। दुनिया की जिंदगी आर्जी, फानी और वक्ती टेम्पररी है, असल दायमी जिंदगी आखिरत की है। अगर आप भुट्टी में पिला देते, अगर कोई दुश्मन उसको कहता कि 10 लाख रुपए मैं दूंगा, तू मेरी गोद में आ जा, या बोलती मैं सारी जिंदगी कुंवारी रह जाऊंगी मगर ईमान का सौदा नहीं करूंगी। इसलिए हर माँ बाप पे लाजिम है कि इंजीनियरिंग की बात बाद में करे, मेडिकल साइंस की बात बाद में करे, पॉलिटिकल तबसरा बाद में करे, पहले आखिरत और इस्लाम और ईमान का महत्व बता दे। दुनिया में कुछ मिलेगा भी नहीं, उसका बच्चा ईमान लेकर अगर आखिरत में चला गया तो सबसे बड़ा धनवान वही है और सबसे बड़ा कामयाब बाप वही है जो बच्चे को कुछ दे न दे ईमान की दौलत। आजकल अल्लाह ने माल को इतना सस्ता बना दिया कि जो लोग कल मुर्दों की खाल खींचते थे वह लोग आज करोड़ों के मकान में रहते हैं। जो लोग जिसको हम लोग बिल्कुल नीच कहते थे, वह लोग जो हड्डी चुनते थे, वह लोग जो दूसरों के घर में पाखाना साफ करने आते थे,
آج وہ لوگ بھی 10-10, 20-20, 50 لاکھ کے مکان میں رہتے ہیں۔ اللہ نے مکان کو سستا بنا دیا تاکہ سماج کا سب سے نچلا آدمی وہ بھی 10 منزلہ مکان میں آرام کرے۔ اب مکان بنانا 50 سال پہلے ایک بہت بڑا کام تھا، اب وہ بڑا کام نہیں رہا، اللہ نے سب کو دے دیا۔ پہلے آج ایک راجدوت کوئی خریدتا تھا 50 سال پہلے تو سارے علاقے کے لوگ دیکھنے آتے تھے، ایمبیسڈر کار کوئی خریدتا تھا تو سارا علاقہ جمع ہو جاتا تھا۔ لیکن آج میں اگر 10 کروڑ روپے کی اگر جاگوار کمپنی کی کار بھی خریدوں تو میرا پڑوسی بھی دیکھنے کے لیے نہیں آتا ہے، چونکہ اتنی سستی ہو گئی ہے وہ کار کہ ہر آدمی کے دروازے پہ ہے۔ تو اب بھی آپ بولیں گے کہ مال بہت بڑی چیز ہے، روپیہ پیسہ بولتا ہے، روپیہ والا ہی سب سے زیادہ عزت والا ہے، روپے والے کو آپ عزت دیں گے، سمان دیں گے۔ ذرا غور سے سنیے، میں ایک آیت پڑھتا ہوں قرآن کریم کی، اگر دل زندہ ہے تو ساری زندگی روشنی حاصل کرنے کے لیے اسی ایک آیت کا پڑھنا، اس کا سمجھنا، یہی آپ کے لیے کافی ہو جائے گا، جس کو میں مہتو دیتا ہوں۔ آج بچہ میرا نمازی بنے نہ بنے مگر ڈاکٹر بنے، کیوں؟ ڈاکٹر بننے کے بعد 2 لاکھ روپے مہینہ کمائے گا۔ میرا بچہ روزہ رکھے نہ رکھے پڑھنے کے زمانے میں نہیں، بچہ کا ایگزام ہے، روزہ رکھے گا تو ایگزام کی تیاری نہیں کر پائے گا، اب وہ انجینئر بنے گا، پروفیسر بنے گا، ڈاکٹر بنے گا، سائنٹسٹ بنے گا، اس لیے بچہ روزہ نہیں رکھے گا۔ ایک روزہ چھوڑ دینے کے بدلے میں ساری زندگی روزہ رکھ لے، پھر بھی اس ایک روزے کا بدلہ رمضان کے روزے کا نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن ڈاکٹر بننے کے نشے میں بچہ روزہ نہیں رکھے گا، ایگزام ہے، بچہ روزہ نہیں رکھے گا، بچہ نماز نہیں پڑھے گا، نماز پڑھے نہ پڑھے مگر ڈاکٹر بنانا ہے، کیوں؟ 10 لاکھ 20 لاکھ 25 لاکھ روپے مہینہ کمانا بہت بڑی بات۔ جو لوگ جنت پہ وشواس نہیں کرتے ہیں وہ اس طرح کی باتیں کریں، کوئی شکایت نہیں۔ جو آخرت پر جس کا ایمان نہیں ہے وہ اس طرح کی باتیں کریں، ہمیں اس سے کوئی شکوہ نہیں ہے۔ لیکن شکوہ اس سے ہے جو کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، شکوہ اس سے ہے جو کہتا ہے کہ آخرت ہے، جو کہتا ہے کہ آخرت قائم ہوگی، جنت ہے، جہنم ہے، اور قیامت کا ایک دن دنیاوی کاؤنٹنگ کے حساب سے 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ ایک دن وہاں کا، اس کے مقابلے میں دنیا کا 100 سال 1 منٹ ہے۔ میں ڈاکٹر بن گیا، 50 لاکھ روپے ڈیلی میں کما رہا ہوں، پھر کیا ہوگا؟ 60 سال کے بعد میں بوڑھا ہو گیا، دانت ٹوٹنے لگے، آنکھ کی بینائی ختم ہو گئی، گھٹنے ٹخنے میں درد ہے، پھر 70-90 سال کی عمر میں ہمارے شفیق صاحب برق جیسا ہم بوڑھے ہو گئے، داڑھی کے بال سارے سفید، بدن ہاتھ سوکھ کے کانٹا ہو جائے گا۔ 100 سال کے اندر فرشتہ آئے گا اور پھر کہے گا، بولے گا چلو اب وہاں چلو جہاں تمہیں سدا رہنا ہے۔ دنیا کا 100 سال کیسے گزر گیا؟ پوچھیں برق صاحب سے۔ راجنیتی ایک لمبی راجنیتی انہوں نے کی ہے، لیکن کیسا لگا؟ وہ بولیں گے کیسا لگا جیسے پرسوں راجنیتی میں آئے اور آج بوڑھے ہو گئے۔ یہ 100 سال کی کیا حیثیت ہے؟ مولانا توصیف صاحب سے پوچھے ہیں کہ جناب نوح علیہ السلام کتنے دن تک دنیا میں اسلام کی تبلیغ کی؟ 950 سال۔ 950 سال کے بعد جب وقت اجل آیا، موت کا وقت آیا، فرشتے آئے تو پوچھا گیا کہ حضور 950 سال یعنی about 1000 years، یعنی لگ بھگ 1000 سال آپ دنیا میں رہے، کیسا رہا، کیسا لگا؟ آپ نے کیا کہا؟ ایسا لگا جیسے ایک مکان ہے، اس مکان کے 2 دروازے ہیں، ایک سے گھسا دوسرے سے نکل گیا۔ ذرا زور سے بولے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم لوگ بس میں ڈی ایم بن گیا، ٹھیک ہے، میں 30 سال تک تو پڑھتا رہا، 18 گھنٹے اسٹڈی کیا، مارے مارے پھرتا رہا، اور اس کے بعد میں نے نوکری کی، ڈی ایم بن گیا۔ ایسا نہیں کہ ڈی ایم بننے کے بعد اب گھر میں بیٹھے ہیں اور ہر مہینے 5 لاکھ مہینہ گورنمنٹ میرے اکاؤنٹ میں ڈال رہی ہے اور میں آرام سے کھا پی رہا، چونکہ میں نے 25 سال 18 گھنٹے اسٹڈی کر کے میں محنت کر کے میں ڈی ایم بن چکا ہوں۔ نہیں، وہ ڈی ایم بننے کے بعد ریٹائرمنٹ تک 62 ایئرز تک اسے 24 گھنٹے کی ڈیوٹی کرنی پڑے گی۔ پورے ہندوستان میں کسی ڈسٹرکٹ میں وہ جائے، جوتا پہن کے ڈی ایم کبھی کبھی سوتا ہے، جب کوئی آپدہ، جب کوئی مصیبت کا ماحول رہتا ہے، چین سے نہیں کھاتا، چونکہ پی ایم کا فون اس کے پاس آتا ہے، سی ایم کا فون اس کے پاس جاتا ہے۔ پورے ڈسٹرکٹ میں کہیں بھی کچھ ہو، دنگا فساد، سیلاب، آگ زمین، کچھ بھی ہو، اسی ڈی ایم سے حساب لیا جائے گا۔ کیسی پڑھائی تم نے پڑھی اور کون نوکری کر رہا ہے کہ بیوی بال بچے کے ساتھ کبھی کیرلا، کبھی منی پور، کبھی میگھالیہ، کبھی ہماچل پردیش، اور پورے ریٹائرمنٹ تک۔ اور جب وہ ریٹائر کیا کتنی عمر ہو چکی تھی؟ 62 سال۔ اس کے بعد وہ عمر
عمر ہے کہ بال سفید ہو گئے، دانت کا علاج، آنکھ کا علاج، پیٹ کا علاج، گھٹنے کا علاج، ٹخنے کا علاج۔ کون ہے جو 50 سال کے بعد جو بغیر چشمے کے پڑھ پاتا ہو؟ کون ہے جو 50 سال کے بعد وہ 25 سال کے جوان کی طرح 10 روٹی کھا کے ڈکار لے کے پچا لیتا ہو؟ لیور سسٹم، ڈائجسٹو سسٹم چوپٹ ہو جاتا ہے، اور 40 سال کے بعد گھٹنے ٹخنے کا درد آدمی کو مفلوج بنا دیتا ہے۔ آنکھ کی بینائی، آپریشن، چشمہ کالا پہننا، یہ آدمی کی عادت ثانیہ بن جاتی ہے۔ دانت ایک کو اکھاڑ کے دیا، 6 مہینے کے بعد پھر دوسرا دانت اکھاڑنے گیا، پھر اس کو بھرنا ہے۔ یعنی یہ زندگی میں 1 درجن بیماری، پھر 70-80 سال ہو گئے، موت کا انتظار چلی۔ 100 سال میں ڈی ایم بنے کہ ڈاکٹر بنے کہ ارب پتی بنے کہ برق صاحب کی طرح لگاتار 3-4 پیریڈ تک ایم پی بن کے رہیں، کہ صاحب مودی جی کی طرح بالکل پرائم منسٹر سی ایم رہیں گجرات کے، اور پی ایم رہیں پورے بھارت کے 2024 میں، اور پھر دوبارہ جیتنے کا پلان باندھیں، کچھ بھی کریں، 100 سال کے اندر ہی اندر اسے وہاں جانا ہوگا جہاں موت نہیں ہے، جہاں کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہے۔ دنیا میں آج بیماری ہے، کل تندرستی، دنیا میں آج غریبی ہے، کل مالداری، دنیا میں آج عزت ہے، کل ذلت، دنیا میں آج تنگی ہے، کل خوشحالی، دنیا میں آج تندرستی ہے، کل بیماری، یا آج بیماری ہے، کل تندرستی۔ مرنے کے بعد ایسا کچھ نہیں ہوگا، وہاں یا تو صرف باغ ہی باغ ہے، جنت ہے، صدا خرموں سال، مہاسنکھوں سال، یا پھر آگ ہی آگ ہے جہاں خربوں سال، وہاں آدمی موت ہی کو ذبح کر دیا جائے گا۔ حدیث میں آیا ہے کہ جنتی جنت میں، جہنمی جہنم میں، اور دونوں کو پکار کے کہا جائے گا، سنو سارے لوگ، سارے جنتی جہنمی بالکل ہم درگوش ہو کے سننے لگیں گے۔ جنتی اس خوف سے کہیں جنت سے نکلنے کا آدیش تو نہیں ہوگا، اور جہنمی اس امید میں کہ اس آگ سے رہائی کا پروانہ تو نہیں ملنے والا ہے۔ سارے جہنمی اور جنتی کان لگا کے سنیں گے فرشتہ کیا کہہ رہا ہے۔ فرشتے کہیں گے، جنتیوں تم ایمان لائے، تم نے اچھا کام کیا، مبارک ہو، اب جنت میں سدا رہو، یہ نعمت تم سے چھینی نہیں جائے گی، موت کو ذبح کیا جاتا ہے، مبارک ہو کہ اللہ نے تجھے جنتی بنا دیا۔ دنیا میں جوان ہے مگر بڑھاپے کا اندیشہ ہے، دنیا میں آج مالدار ہے، کل غریبی کا اندیشہ ہے، دنیا میں آج صحت مند ہے، کل بیماری کا ایک خوف دماغ میں ہمیشہ رہتا ہے۔ آج نوکری میں ہوں، نوکری سے سسپینڈ اور ڈسچارج کا ایک امکان، ایک چانس، ایک اندیشہ ہمیشہ دماغ میں رہتا ہے۔ جو بندہ دنیا کا کوئی کہے کہ میں ہر اعتبار سے پریپورن ہوں، اس سے بڑا پاگل دنیا میں کوئی نہیں ہے، چونکہ دنیا میں فلفلمنٹ اللہ نے رکھا ہی نہیں ہے، پریپورنتا اللہ نے رکھا ہی نہیں ہے، چونکہ جوانی کے پیچھے بڑھاپا ہے، اور صحت کے پیچھے بیماری ہے، عزت کے پیچھے ذلت ہے، مالداری کے پیچھے غریبی ہے، اور زندگی کے پیچھے موت کی تلوار لٹک رہی ہے۔ اس لیے دنیا میں کوئی بندہ سکھی رہ ہی نہیں سکتا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ ہر اعتبار سے میں سکھی ہوں، اس سے بڑا پاگل کوئی نہیں ہے، چونکہ بیمار پڑنا ہے، پاؤں میں کانٹا چبھنا ہے، اسے گرنا ہے، پڑنا ہے، اور حاسدین کا شکار ہونا ہے۔ میں خوش ہوں، سارے پڑوسی مجھ سے جل رہے ہیں، میری بیٹی کی شادی ہے، میرا اپنا بھائی مجھ سے بغاوت کر رہا ہے، نہیں ہے سکھ دنیا میں۔ میں اپنے گھر میں ہوں، شرابی شراب کے نشے میں گانا والیوم اونچا کر کے سن رہا ہے، آپ کچھ کر نہیں سکتے، آپ کو اپنا گھر کا دروازہ بند کرنا ہوگا، اور کان میں ٹھوسنی پڑے گی روئی، وہ کرے گا، اس کو آپ بول نہیں سکتے ہیں، وہ بولے گا میں غریب ہوں تو کیا ہوا، میں اپنے گھر میں بجا رہا ہوں، اس کو سے کیا مطلب ہے۔ دنیا میں تناؤ، ٹینشن، اس لیے جو یہ چاہتا ہے کہ میں ہر اعتبار سے خوش رہوں، ڈی ایم بننے کے بعد، ایس پی بننے کے بعد، 50 مول بنانے کے بعد، اس سے بڑا گدھا کوئی نہیں ہے۔ دنیا میں اللہ نے سکھ رکھا ہی نہیں ہے۔ لتا منگیشکر جس کی شہرت اتنی کہ دنیا بھر کے لوگ اسے جانتے ہیں، دولت اتنی کہ بمبئی کے پوش علاقے میں کروڑ اربوں کا گھر، دنیا کے 100 سے زائد ممالک کا بھرمن کیا۔ جب ان سے پوچھا گیا آپ اس شہرت، مقبولیت اور دولت کے ڈھیر پہ کیسا فیل کر رہی ہیں، ان کا جواب تھا آئی
I like to leave this world, मैं इस दुनिया को छोड़ना चाहती हूँ, मरना चाहती हूँ। जो मैं ढूंढती थी मुझको नहीं मिला, शोहरत, दौलत, इज्जत। पार्लियामेंट में बैठकर प्रधानमंत्री नीचे कुर्सी पर है, वह बैठकर देशभक्ति के गीत गा रही है और सारे सांसद सुन रहे हैं और प्रधानमंत्री उसकी गीत सुनते हैं। पूरा हिंदुस्तान फैन है उसका। लता मंगेशकर जी बंबई में जहां उसका घर है, बंबई की कॉर्पोरेशन ने कहा कि मकान तोड़ के शानदार घर बाहर बना देता हूं ताकि सड़क सीधी हो जाए। वह बोली मैं बंबई छोड़ के बाहर चली जाती हूं। गवर्नमेंट ने कहा कि मत जाओ, मैं अपनी सड़क टेढ़ी कर लेती हूं, मगर तू अपना घर वहीं रख, तू बंबई में रह, बंबई छोड़ के मत जा। नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, बुलबुले हिंद उसका टाइटल है। 1 दर्जन से ज्यादा उसके पास अवार्ड है, 1 दर्जन से ज्यादा। मगर वो क्या कहती है, जो मैं ढूंढती थी मुझको नहीं मिला, अब मैं मरना चाहती हूं। कितने अपने गाने सुनो, कितनी फिल्में देखो, कितने घर की दीवार को देखो, कितना अमेरिका यूरोप का भ्रमण करो, दिल नहीं लगता है। जब वह खरबपति और शोहरत के ढेर पर बैठी उसको सुकून नहीं है, तो तू जैसे फटीचर को क्या सुकून मिलेगा, जो 2-4 कमरे का घर बनाने के बाद इतराता है कि मैं सबसे बड़ा हूं, 2-4 गाड़ी खरीदने के बाद इतराता है मैं सबसे बड़ा हूं। जब उसको सुकून नहीं है, उससे भी आगे जा, चार्ली चैपलिन का नाम गूगल पे सर्च कर, उसका एक जुमला निकलेगा। वह जुमला है आई लाइक टू वॉक इन द रेन, नोबडी कैन सी माई टीयर्स। मैं बारिश में टहलना चाहता हूं ताकि जी भर के मैं रो, ताकि मेरे आंसू को कोई देख नहीं सके। चार्ली चैपलिन करोड़ों जिसके फैंस हैं, जिसके नाम पे मैंने इंडिया में दुकान का नाम देखा है, चार्ली चैपलिन के नाम पे इंडिया में उन दुकान है, जैसे मंगेशकर के नाम पे अमेरिका में कोई दुकान होगी। मगर उन्होंने क्या कहा, मैं जी भर के रोना चाहता हूं ताकि मैं इतना रो कि मेरे आंसू को कोई देख नहीं पाए, मैं बारिश में टहलूं। डॉक्टर के पास जाके बोलता है, डॉक्टर मेरे दर्द की दवा दे। कहा कौन सी दवा? कहा मैं अंदर से मैं टूटा रहता हूं, सुख नहीं है मेरी जिंदगी में। कहा चार्ली का शो देखा करो, तेरा गम हल्का हो जाएगा। कहा डॉक्टर साहब जिसका शो देखने का मशवरा आप दे रहे हैं वो चार्ली कोई दूसरा नहीं, वो तो मैं ही हूं, चार्ली चैपलिन मैं हूं। डॉक्टर खड़ा हो गया, फटी आंखों से चेहरा देखने लगा कि इतनी शोहरतों का मालिक जिसका शो वो खुद डॉक्टर देखा करता था और अपना गम हल्का करने की कोशिश करता था, लेकिन जो करोड़ों को हंसाने वाला कॉमेडियन, फिल्म स्टार, ब्रिटिश फिल्म स्टार, ये अंदर से इतना दुखी है तो सुख है कहां? किसके पास पीस है, किसके पास हैप्पीनेस है? अल्लाह की कसम नहीं है सुख, तो फिर क्यों हराम खाता है, क्यों नमाजें छोड़ता है? जब सुख है ही नहीं तो क्यों रोजा छोड़ता है, क्यों दूसरों की जमीन पे कब्जा जमाता है? तो सुख है कहां? यही कुरान कहता है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। जहां सजदा है वहां सुख है, जहां तिलावत है वहां सुख है, जहां जिक्र इलाही है अल्लाह उसी दिल में इत्मीनान करता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, जिंदाबाद जिंदाबाद। कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि जब सुख है ही नहीं दुनिया में, क्यों झूठ बोलने का, क्यों रिश्वत लेने का, क्यों हराम खाने का, क्यों नमाजें छोड़ने का? 100 साल 1 सेकंड के बराबर है। आखिरत पे नजर रहेगी तो दुनिया में जीना आसान हो जाएगा। आखिरत पे नजर रहेगी तो तू यहाँ गुर्बत में जीने को भला समझेगा कि गरीबी चंद क्षण की है, मालदारी तो आने वाली है, जन्नत का आराम तो आने वाला है। इसलिए कुरान पाक का सबसे बड़ा टॉपिक आखिरत है। ये मुफ्ती नसीम साहब एक जिम्मेदार मुफ्ती है, मुफ्ती तौसीफ साहब है, हमारे सारे उलमाए कराम है, ये पूरा कुरान पढ़ डाले। सबसे ज्यादा जिसका चर्चा कुरान में है वो आखिरत है, सबसे ज्यादा। सूरह नबा 30वां पारा ले ले, अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ीना हुम फीहि मुख्तलिफून कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून। इसमें क्या है? एक बड़ी खबर के बारे में, क़यामत का चर्चा है। दूसरी सूरह नाज़ियात पढ़ लें, उस सूरत में आधी आयतें उसकी, यानी आधी सूरतें सिर्फ क़यामत का चर्चा है। सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन पढ़ लें, सूरह तकवीर पढ़ लें, सूरह इंशिकाक पढ़ लें, अब सूरह फज्र पढ़ लें, अब फिर आखिरी 10 सूरत को 12-20 सूरत को पढ़ ले। सूरह ज़िलज़ाल पढ़ ले, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अस्क़ालहा। जब जमीन अपने बोझ निकाल के फेंक देगी, जितने लोग पैदा हुए, दफन हुए, सबको
जमीन उठा के फेंक देगी। कुरान कहता है वही 30वें पारे में है, वैसल बिहार फुज्जरत, जब समंदर को बहा दिया जाएगा, वैसल बिहार सुज्जरत, जब समंदर में आग लगा दी जाएगी। वो कुरान कहता है अल कारिया तो मल कारिया वमा अदरा का मल कारिया, वो चिंगार की आवाज, जो आवाज आएगी जिससे आदमी का सीना फट जाएगा। वल आदियात दबहा फल मूरियात कदहा फल मुगीरात सुबह फअसरन बिही नक़ा फवसतन बिही जमआ इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फिल क़ुबूर व हुस्सिला मा फिस सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िन लख़बीर। पढ़े पूरी सूरत, सूरह तकासुर पढ़े। अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून। सूरह वैलुल लिकुल्लि पढ़े, वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा अयहसबुल इंसानु लम यरहु। सूरह वैलुल लिकुल्लि पढ़ के देखे, सिर्फ क़यामत का चर्चा है और तुम मुसन्नत की गई दुनिया के माल की। अलम तरा कैफ पढ़ ले और फिर साहब और दूसरी सूरतों में पढ़ ले, सब में आखिरत का चर्चा है, जन्नत का चर्चा है, मग़फ़िरत का चर्चा है, आग का चर्चा है, जहन्नम का चर्चा है, जन्नत का चर्चा है। कुरान का सबसे बड़ा टॉपिक आखिरत ही है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, जलसे तजदीदुल कुरान, इदारे तजदीदुल कुरान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। और आप जनरल जो है वो, और खुद हमारी बिरादरी में बहुत सारे लोग जब तक हैं मस्जिदों में तब तक ठीक है, मस्जिद से बाहर निकले उनका भी हाल आप ही की तरह हो जाता है। और फिर वह भी कहते हैं कि नहीं नहीं हम बुखारी शरीफ पढ़ाते हैं तो क्या हुआ, इस आप हाथ चूमते हैं मगर तनख पैसा कहाँ है, माल कहाँ है। माल तो वहाँ हमारे इलाके में बहुत बड़ी दरगाह है, वहाँ के खादिम से मैंने कहा, मैं अक्सर जाता रहता हूँ, मैंने उनसे कहा अरे तुम तो यहाँ रहते हो, हजरत के पास हम लोग तरसते हैं आने के लिए, टाइम नहीं मिलता है, मौका मिलता आ जाते हो, तुम तो 24 घंटे यहाँ रहते हो। क्या बोला, वो बात तो सब सी है मगर माल कहाँ है, माल कहाँ है। ये वो बिल्कुल सच बात कह रहा हूँ, ये मेरे साथ, मैंने उनसे कहा बहुत खुश नसीब हो तुम यहाँ रह रहे हो। वो चिमनी बाजार शरीफ आप जानते होंगे, बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, जमालुल हक बंदगी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो रहते हैं। मैंने वहाँ के एक खादिम से कहा कि तुम तो साहब जन्नत में रहते हो, हजरत यहाँ है, हम लोग तो कभी कभी आते। कहा वो बात सब ठीक है मौला साहब मगर माल कहाँ है। बरेली शरीफ में मैं दारुल इफ्ता में एक बार गया, एक इस्तिफ्ता को लेने के बाद, और फिर कहा कि उन्होंने कहा हजरत आप लोग तो बड़े खुश नसीब हैं साहब, यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ पूरा भारत घूमते हैं, 50,000 40,000 ये वो बाप क्या पैसा आपके पास है। मैंने कहा हजरत आप आला हजरत के पास रहते हैं, हम लोग तो कभी कभी साल में एक बार दो बार आते हैं, आप तो मुजद्दिद आजम के आस्थाने के पास रहते हैं, आप तो मरकज़े अहले सुन्नत में आप रहते हैं। मरकज वही बरेली है, चाहे कुछ भी हो जाए, 50,000 कमरे कम स्कूल कहीं खोल दे, मदरसा खोल दे, मगर मरकज बरेली ही रहेगा। क्यों? इसलिए कि दूसरा आला हजरत नहीं होगा। तो जब तक रजा की कब्र बरेली में है, मरकज अहले सुन्नत बरेली। मैं तो अक्सर कहता हूं नौ रहे मंजर इस्लाम, नौ रहे मजहर इस्लाम। क्या मंजर इस्लाम की वजह से बरेली मरकज है? क्या मजहर इस्लाम की वजह से बरेली मरकज है? क्या जामिअतुर रजा की वजह से बरेली मरकज है? नहीं, मरकज अहले सुन्नत आला हजरत की फिक्र की वजह से है कि आला हजरत ने गुस्ताखों के चेहरे को बेनकाब किया, मजहब अहले सुन्नत व जमात का तहफ़्फ़ुज़ किया, तहफ़्फ़ुज़े नामूस रिसालत करके करोड़ों मुसलमानों को बेईमान होने से बचाया। तो आला हजरत की फिक्र की वजह से मरकज बरेली हमारा है, आला हजरत की वजह से। तो आला हजरत की वजह से जब मरकज है तो वो तो हमेशा मरकज रहेगा बरेली। मदीने में चाहे वहां भी गवर्नमेंट हो, वहां भी इमाम रहे, वहां भी गवर्नर रहे, मगर मदीना तो राजधानी है, चूंकि मुस्तफा की कब्र अनवर मदीना में है। अब चाहे वहां का हाकिम कोई भी हो मगर मरकज इस्लाम मदीना है, मरकज इस्लाम मक्का है। उसी तरह हिंदुस्तान में सुन्नियों का मरकज बरेली है, चूंकि इश्क रसूल की हिफाजत वहां मुस्तफा के उस जबरदस्त दाई और मुबल्लिग ने किया है। उन्होंने गुस्ताखों को बेनकाब किया और साहिब ईमान की हिफाजत की। तो बरेली अब मरकज आला हजरत की वजह से है, न किसी कॉलेज, न किसी मदरसा, न किसी यूनिवर्सिटी की वजह से। तो मैंने कहा था क्यों इधर की उधर की बात करने का। आला हजरत की कब्र जब तक बरेली में रहेगी, अहले सुन्नत का मरकज शहर बरेली ही रहेगा। मैंने कहा तो मरकज में रहते हैं, आला हजरत के पास रहते हैं, दुनिया भर के लोग यहाँ आते हैं, क्या इज्जत है आपकी। वो क्या बोलते हैं, जबरदस्त आलिम दीन। वो क्या बोलते हैं, वो सब कुछ है मगर माल कहाँ है।
वो सब कुछ है मगर माल कहाँ है? वो तो माल आप लोगों के पास है। यहाँ वहाँ पूरे भारत में जाते हैं हम लोग तो एक महीने में उतना नहीं मिलता है जितना आप एक रात में एक दिन में आपके पास हो जाता है। ये बताइए, ऐसा नहीं सारे लोग, वहाँ तो फकीर लोग भी रहते हैं, वहाँ तो जाहिद भी रहते हैं, वहाँ तो बड़े जबरदस्त मुदर्रिस मुफ्ती सब रहते हैं, मगर कुछ लोग हैं जिसके दिमाग में माल माल की बात रहती है। वो तो हर जगह लोग रहते हैं। मैं ये बात सच कह रहा हूँ चूंकि वो उन्होंने मेरे से कहा। वो सब ठीक है मौलाना साहब, मगर माल कहाँ है? तो आप ही के समाज में तो मैं भी रहता हूँ, आप ही का चेहरा तो मैं पढ़ता हूँ। चेहरा अगर जन्नती का देखो तो सोच जन्नती पैदा हो जाती है, और चेहरा बेनमाजी का देखो तो हमारी भी थिंकिंग उसी तरह की हो जाती है। इसीलिए कहा गया अर्रजुलु अला दीन खलीली फलयंजुर अहदुकुम मन युखालिल। हदीस में आया है कि हर आदमी अपने दोस्त के दीन पे रहता है, इसलिए देख ले कि तू दोस्ती किससे कर रहा है। सो वॉच whom you befriend, देखो तू किससे दोस्ती कर रहा है, किससे तू फ्रेंडशिप तू बना रहा है, अपने दोस्त का सर्किल तेरा कैसा है। आदमी अपने दोस्त के दीन पे होता है। ए मैन लिव्स ऑन द रिलीजन ऑफ हिज फ्रेंड, आदमी अपने दोस्त के दीन पर रहता है। क्योंकि अगर गहरी दोस्ती हुई तो वह बंदा कुछ भी गलत करे ये उसको सच मानने को तैयार होता है। बेशुमार लोग बेईमान हो गए इसलिए उनके दोस्त का सर्किल मुशरिकीन का था। वो उनको अच्छा कहने लगे, उनकी तरफ झुक गए। पहले तो अच्छा नहीं बोलता है, पहले तो मुस्कुराता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे उनके साथ मिलकर खाता है, फिर धीरे धीरे जब मोहब्बत पुख्ता होगी उसके मजहब को भी बुरा कहना छोड़ देता है, फिर धीरे धीरे अपने मजहब को गलत समझकर कुफ्र इख्तियार कर लेता है। इसलिए हुजूर ने कहा अर्रजुलु अला दीन खलीली, आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है। इसलिए देख ले आदमी की दोस्ती किससे कर रहा है। गौसे आजम के पास शिकायत करने वाला है मेरे घर में बरकत नहीं है। आपने क्या कहा? जाओ दरवाजे पे पर्दा लगा दो। कई दिन के बाद कहा हुजूर बरकतें बेशुमार नजर आ रही है, मगर रीजन क्या था कि पर्दा लगाने के बाद बरकतें महसूस हो रही हैं? जवाब मिला कि तेरा घर सड़क के किनारे था, हर आने वाला जाने वाला आदमी उसमें बेनमाजी और फासिक भी रहते थे, उन बेनमाजियों की जहरीली नजर तेरे घर में पड़ती थी, बरकतें चलकर राख हो जाती थी। अब जब तुमने पर्दा लगा दिया है उनकी जहरीली निगाह पर्दे से टकरा के बाहर ही रहती है, अंदर नहीं जाती है। इसलिए अब बरकतें समझ में आ रही है। बेमाल की बात चल रही थी, ये माल के बारे में कुरान करीम की सिर्फ एक आयत में पढ़ता हूं। उस आयत को गौर से आप पढ़ें, अपने बाल बच्चों को बताएं, अपने बाल बच्चों को बताएं कि बरकतें पबजी खेलने में नहीं है, बरकतें नमाज छोड़ने में नहीं है, बरकतें दूसरों गंदों से फ्रेंडशिप करने में नहीं है। बरकत है उसमें जो फजर पढ़ेगा चेहरा मुनव्वर होगा, जो जोहर पढ़ेगा उसके माल में बरकत होगी, जो असर पढ़ेगा बदन में ताकत होगी, जो मगरिब पढ़ेगा औलाद में बरकत होगी, जो ईशा पढ़ेगा नींद में राहत होगी। नींद में राहत चाहिए, औलाद में फरमाबरदारी चाहिए, बदन को ताकत चाहिए, माल में बरकत चाहिए। नहीं है वो नेताओं के दरवाजे पे जाके अपनी चप्पल को घिस कर वहां नौकरी की तलाश में सुकून नहीं, सुकून है नमाज़े पंजगाना पाबंदी से पढ़। हदीस में आया है अल्लाह वहां से रोजी देगा जहां से बंदा सोच नहीं सकता है। अल्लाह वहां से रोजी देगा जहां से बंदा सोच नहीं सकता है। बरकतें तो यहां है। लोग साहब बरकतें एंटी इस्लामिक तरीके कार में तलाश कर रहे हैं। अब जरा गौर से सुनिए, मैं उस आयत करीमा को पढ़ता हूं जिसमें माल की इस कदर जोरदार मुजम्मत की गई है जिससे बड़ी मुजम्मत कुछ हो ही नहीं सकती है। उस आयत करीमा को मैं पढ़ता हूं जो चूंकि हमारे नजदीक मकान बहुत बड़ी चीज है, हमारे नजदीक गाड़ी बहुत बड़ी चीज है। अब जरा गौर से सुनिए अल्लाह क्या कहता है, वलौला अयकुना नासु उम्मतन वाहिदा लजअलना लिमन यकफुरु बिर्रहमान वलिबुयूतिहिम सुक़ुफ़म मिन फिद्दा। इसका माने सुनिए अल्लाह क्या कहता है। माल बहुत बड़ी चीज है, माल के लिए ही नमाज छोड़ना है, माल के लिए ही मदरसे में नहीं पढ़ना है। मदरसे में पढ़ने वाला जन्नती, मदरसे में जो पढ़ता है मन सलका फी तलबिल इल्म, जो इल्म की तलब में रास्ता तय करता है वह जन्नत का मुसाफिर होता है। अल्लाह उसको जन्नत की तरफ ले जाता है, अल्लाह उसके गुनाहों को झाड़ देता है। एक चैप्टर सिर्फ हदीस कुरान और दुनियात का सुबह फजर के बाद पढ़े और कोई दूसरा आदमी 1000 रकअत नमाज नफल पढ़े, हदीस में आया है खैरुम मिन अल्फे रका। जिसने फजर की नमाज पढ़ी और फिर दीन का एक चैप्टर पढ़ लिया, बाहर शरीयत का, कानून शरीयत का, नूरुल इज़्ज़त
فقہ کا، قدوری کا، شرع وقایہ کا، ہدایہ کا، اردو میں انوار شریعت کا، نماز روزے حج و زکات کے قوانین کا ایک چیپٹر پڑھ لیا. من صلی صلاۃ الفجر ثم قرأ بابا من العلم، علم کا ایک چیپٹر پڑھ لیا، آیا ہے خیر من الف رکعہ، 1000 رکعت نماز نفل پڑھنے سے یہ کام بہتر ہے. اور رات کے بارے میں آیا ہے تدارس العلم ساعۃ من اللیل خیر من احیائها، رات میں تھوڑی دیر علم سکھا دینا جیسے میں سکھا رہا ہوں اور آپ جیسے سیکھ رہے ہیں. اس محفل کے بارے میں آیا ہے تھوڑی دیر علم سکھا دینا، سیکھ لینا رات بھر نفل عبادت کرنے سے بہتر ہے. ایک بندہ اپنے گھر میں 1000 رکعت نماز نفل پڑھے، ایک بندہ عالم کے پاس بیٹھ کر قرآن حدیث کا ایک چیپٹر پڑھ لے. یہ پڑھنا پوری رات جاگ کر 1000 رکعت نماز نفل پڑھنے سے بہتر ہے، چونکہ علم سے ہی یقین پختہ ہوتا ہے. ورنہ کم اللہ ہے کہ نہیں ہے، جنت ہے کہ نہیں ہے، قیامت ہوگی کہ نہیں ہوگی، ایسے ہی مولانا صاحب لوگ بول رہے ہیں، مگر بولیں گے تو لوگ منہ نوچے گا، نکاح ٹوٹ جائے گا، بیوی نکاح سے نکل جائے گی. اگر بولا کہ قیامت ہوگی کہ کون دیکھا ہے، وہ مولانا صاحب بولیں گے کافر ہو گیا، کافر ہوا تو بیوی نکل گئی، پھر دوبارہ اس سے صحبت کرے گا، اجنبی عورت کی طرح بچے پیدا ہوں گے، ولد الزنا ولد الحرام. ہزاروں لوگ ہیں جو اس طرح کی کیفیت میں جی رہے ہیں. طلاق دے دیا غصے میں، بولا مولانا صاحب کے پاس جائیں گے، بولے گا حلالہ کرو. اب حلالہ کرنے کے لیے دوسرے سے نکاح کرنا ہوگا، پھر عدت گزرے گی، پھر یہ نکاح کرے گا، کون بے عزتی جھیلے گا؟ بولو ہم نے نہیں دیا ہے طلاق، معاذ اللہ. جھوٹ بولا دنیا کے لوگوں کا. جب تم نے انکار کیا ہے، عند اللہ، اللہ کے نزدیک تو طلاق ہو گئی، وہ بیوی اس کی اجنبی ہو گئی. اب جب اس سے ملے گا زنا خالص. اب جب بچے پیدا ہوں گے ولد الزنا. اور بزرگوں نے کہا ہے اخیر زمانے میں جب مسجدوں کا احترام ختم ہو جائے، مدرسے کا احترام لٹ جائے، اپنے بڑوں کی عزت ختم ہو جائے، عالموں کا اپمان ہونے لگے، ماں باپ کی بے حرمتی ہونے لگے، نافرمانی ہونے لگے، سمجھ جانا کہ ناجائز بچوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا. چونکہ بے حیائی ظلم ہے. الحیاء من الایمان والایمان فی الجنہ، بخاری اور مسلم کی حدیث میں آیا ہے. البذاء من الجفا والجفاء فی النار، حدیث میں آیا ہے کہ حیا modesty comes from faith and iman is in paradise. Vulgarity comes from crudeness leads to hell. اللہ کے رسول کہتے ہیں حیا ایمان کی طرف سے آتا ہے، حیا ایمان سے ہے اور ایمان جنت لے جاتا ہے. اور بے حیائی ظلم ہے اور ظلم جہنم کی طرف لے جاتا ہے. بے حیائی گندی باتیں زبان سے بولنا. vulgarity مطلب صرف زنا کرنا ہی نہیں ہے، زنا کی باتیں بولنا، زنا کا چرچا کرنا، غیر عورتوں پہ تبصرہ کرنا، ان کے فزیکل پوسچر پہ تبصرہ کرنا، ان کی تصویروں پہ تبصرہ کرنا، اور مسکرا کے گندی باتیں اس طرح کی بولتے رہنا. یہاں تک کہ وہ قیامت کی نشانی ہے. آیا حدیث میں کوئی رات میں اپنے گھر میں بیوی سے صحبت کرے گا اور دن میں آ کے دوسروں کے سامنے بیان کرے گا. اس طرح کی بے حیائی عام ہو گئی ہے. جو پردے کی چیز تھی اور جو چھپانے کی چیز تھی اس کو لوگ چھپا رہے ہیں. اگر کسی نے زنا کیا یہ حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، جہنم جانے والا کام ہے. یہ کام ہے مگر اللہ نے پردہ ڈال دیا، ان لوگوں نے نہیں جانا. لیکن اگر وہ دوسروں سے اس کا چرچا کیا کہ ہم نے ایسا کیا تھا، ہم نے لیٹر لکھا تھا، ہم نے ایک بات کیا تھا، پھر اس کے بعد وہ آ گئی تھی، ہم نے ایسا کیا تھا، یہ وہ گناہ جو گناہ پہ اللہ نے پردہ ڈال دیا، اس گناہ کو اگر بیان کر رہا ہے، یہ بیان کرنا بھی گناہ کبیرہ ہے اور اللہ اس پر شدید عذاب نازل کرے گا کہ میں نے تو تیرے عیب پہ پردہ ڈال دیا تھا مگر تو نے اپنے ہاتھوں سے اپنی عزت کو تار تار کر دیا. بے حیائی جہنم کی طرف لے جاتی ہے، یا بے حیائی نگاہوں کی، یا بے حیائی زبان. کیا ہوا جی؟ کیا بتائیے اس چائے کے حلق کر رہی لا حول ولا قوت الا بالله. دروشی پڑھی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ وبارک وسلم. اس کے سر کا بال دیکھ لیجیے کیا ہے، وہ چائے پلانے کے لیے آ گیا ہے. سر کے بال جلسے میں آیا ہے. یہ ناٹونگی نہیں ہے، یہ سرکس نہیں ہے، یہ محفل نور ہے، یہ جنتی محفل ہے. یہاں سر پہ ٹوپیاں سجا کر احترام کے ساتھ بیٹھے تاکہ آج کا بیٹھنا اس کے لیے کامیاب ہو جائے. مگر کیا کرے، کس کی بات سنے؟ جب عالموں کا سمان رہتا ہے تو عالموں کے ایک جملے کی قدر
कदर होती है। और जब आलिम को ही दिल से निकाल के फेंक दे, अब वह कुरान सुनाता रहे मगर लोग उसकी बात नहीं सुनते हैं। इसलिए मैं कभी कभी कहता हूं, अगर तुम बोलो कि नेता लोग झूठ बोलते हैं तो तू काफिर नहीं हो जाएगा ऐसा बोलने से, क्योंकि नेता लोग अक्सर झूठ और किस बयानी से काम लेते हैं। एक नेता है बात डीएम से नहीं कर रहा है, मैं आपको दिखाने के लिए बोलता है डीएम साहब मैं कल आ रहा हूं, आपके साथ मैं मीटिंग करूंगा, यानी ना डीएम का नंबर है ना बात है, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि हमारी पहुंच डीएम तक है, तक सामने वाला बंदा डर जाए, इसीलिए वह झूठ बोलता है। बोलता है प्रधानमंत्री साहब मैं कल दिल्ली आपसे मिलने के लिए आ रहा हूं, फला होटल में खाना खाऊंगा, सामने बोलेगा अरे इसकी पहुंच प्रधानमंत्री, हाँ ये देखो नंबर देखो प्रधानमंत्री का, मैं उसी से बात कर रहा था। इस तरह की झूठ की खेती तो होती रहती है, नेतागिरी में झूठ की खेती होती रहती। सच्चे लोग बहुत हैं, उनकी बात मैं नहीं करता, मगर उन झूठों की बात मैं कर रहा हूं। अगर मैं ये कह दूं तेरा बच्चा अगर जान ले कि नेता झूठ बोलता है, वह भाषण दे, वह बोले कि मैं संभल की सारी सड़कें बना दूंगा, 1 लाख बच्चों को नौकरी दिलवा दूंगा, अगरचे वो दिलवा देगा, अगरचे वो सड़कें बना देगा, लेकिन अगर बोलेगा आदमी सामने वाला कि ये झूठ बोल रहा है, अगरचे वो सच बोल रहा है, ये काफिर नहीं होगा। लेकिन अगर तुम अपने बच्चों के दिमाग में तुमने ये बात डाल दी कि मौलानाओं के चक्कर में मत पड़ना, ये लोग सिर्फ अपने फायदे के लिए ये झूठ बोलते रहते हैं, अगर आपने बच्चों को बता दिया कि मौलाना झूठ बोलता है तो कितना बड़ा नुकसान है उसका। मौलाना जुमा के दिन कुरान की आयत पढ़ेगा, क्योंकि आपने बच्चों को बता दिया है कि मौलाना सब झूठ बोलता है, वह बच्चा बोलेगा ये झूठ बोल रहा है, ये अपने मतलब की बात बोल रहा है। वह बोलेगा हुजूर ने ये कहा, बुखारी और मुस्लिम हदीस में आया है, वह बच्चा बोलेगा ये मौलाना सब झूठ बोल रहा है, मैं कुरान पढ़ रहा हूं, वह झूठ कह रहा है। अब आप बताएं कि कुरान को झूठ कहने वाले का ईमान कहां बचा, उसका ईमान खतरे में पड़ जाएगा। इसलिए नेता के बारे में अगर दिमाग में बात बैठ जाए या झूठ बोलता है, अगरचे वो सच बोले मगर उससे ईमान को खतरा नहीं है, लेकिन आलिम रब्बानी के ताल्लुक से अगर ये बात दिमाग में बैठ जाए ये झूठ बोलता है, अपने बच्चों को बैठा दे, उसके ईमान के लुट जाने का अंदेशा है। इसलिए कभी भी बच्चों के सामने आलिमों की तौहीन में जुमले न बोले, आलिमों की शान के खिलाफ जुमले न बोले, ये ना बताए कि ये सब अपना मतलबी होता है, ये मदरसा ने अपनी दुकान खोला है, ये अपना काम चमकाने के लिए कर रहा है, घर से भीख ही मांगना है, कोई दूसरा काम कर लेता, बिजनेस कर लेता। इन जैसा जवान फैक्ट्री में 25-25 हजार रुपए महीना कमा रहा है, 1-2 साल कोई हुनर सीख लिया है, 25,000 महीना कमा रहा है, फिर ये 10,000 6,000 रुपए महीने में ये क्यों मारे भीख मांगेगा। ज़कात दें, फितरा दें, चरम कुर्बानी दें, अब 50 बच्चों को लाके मेहमान रसूल को बना के लाके उसको खाना खिलाएं, मुदर्रिसिन की तनख्वाह दिलाएं, फिर मदरसे की जमीन खरीदें, फिर उसकी इमारत बनाएं, दूसरे मुदर्रिसिन की तनख्वाह दें। इतना काम करना था, खखेड़ मोड़ लेना था, गाली गलौज सुनना था, पैसा कमाना ही था, ये दूसरा काम कर लिया होता, बिजनेस कर लिया होता। लेकिन संजीदा किस्म के उलमा को मैं दाद देता हूं, उसे धन्यवाद कहता हूं, 1000 गाली दे, गाली सुन के दीन का काम कर। अगर आज मस्जिदें बची है, खिताब बचा है, दीनदारी बची है, कुछ भी इस्लामी रस्म और रिवाज बचे हैं, एहसान इसी उलमा का है जो गालियां सुनकर कॉलेज नहीं खोला है। सबसे बेहतरीन दरसगाह है तजवीदुल कुरान खोलता है, दरसगाह है तालीम कुरान खोलता है, क्योंकि कुरान पढ़ने वाला सबसे सुपीरियर है। तो जिस जगह कुरान पढ़ाया जाए वह दरसगाह भी सबसे सुपीरियर है। वह दरसगाह मेडिकल कॉलेज से बेहतर है, वह दरसगाह ITI कॉलेज से बेहतर है, क्योंकि हुजूर ने कहा कुरान पढ़ाने वाला सबसे बेहतर है। तो जिस जगह कुरान पढ़ाया जाए वह जगह सबसे बेहतर है। ये मुसीबत उठा करके मदरसा चलाते हैं, पर हम क्या कहते हैं, ये अपने मतलब का काम कर रहा है, ये अपनी दुकान खोले हुआ है, ये अपना कारोबार कर रहा है। जवान आदमी वह तो इतनी मेहनत अगर बिजनेस में करे तो खूब डेवलप कर सकता है, लेकिन चूंकि दिमाग में एक नशा है, अगर मैं भी मदरसा छोड़ दूं, मैं भी मदरसा मत चलाओ। डॉक्टर को कहां मदरसा चलाने की फिक्र है, इंजीनियर को कहां मदरसा चलाने की फिक्र है, अरबपति को कहां मदरसा चलाने की फिक्र है। वो तो कॉलेज खोलेंगे, बिजनेस करेंगे, पैसा कमाएंगे। ये बता दे कि हाफिज कहां से पैदा होंगे, इमाम कहां से बनेंगे, खतीब कहां से बनेंगे, मुदर्रिस कहां से बनेंगे। इसलिए वो आलिम का पांव धो के पी लेना चाहिए जो अपनी ख्वाहिशात को पांव के नीचे रौंद कर भीख मांग कर कुरान हदीस के इल्म को जिंदा रखे हुआ है। वो सम्मान के काबिल है, ना कि अपमान करने के काबिल है। हम लोगों ने अपने बच्चों को इससे दूर करते हुए इसी तरह की गंदी गंदी बातें शुरू कर दी। ये अपनी दुकान चमका रहा है, ये अपने मतलब की बात कर रहा है। अगर हम कोई खिलाफे तकवा भी कोई काम करें, उसको लोग एक बहुत बड़ा बवंडर बना देते हैं। इतना बड़ा मौलाना ऐसा काम करना चाहिए जो काम के करना अगर मकरूह है भी, मगर वो हराम नहीं है। नमाज छोड़ना हराम है। जो अब 15 साल से 25 साल की उम्र तक
नमाजें छोड़ रहा है, रोजाना 5 वक्त गुनाह कबीरा कर रहा है, वह नमाज पंजगाना छोड़ना जो शराब पीने से भी बड़ा गुनाह है। क्योंकि 10 साल कोई शराब पिए तौबा कर ले अल्लाह माफ कर देगा, लेकिन जिस पर नमाज फर्ज हुई 15 साल में, वह नमाज शुरू करता है 30 साल में, वो चाहे 50 हज क्यों न कर ले, ये 15 साल की नमाज उसके जिम्मे कज़ा है, उसे अदा करना ही पड़ेगा। इसलिए हुजूर ने कहा मुरु औलादकुम बिस्सलात व हम अबनाओ सबे सुनीन, अपने बच्चों को हुक्म दे नमाज का जब तेरे बच्चे की उम्र 7 साल हो जाए, वदरिबुहुम अलैहा व हम अबनाओ अश्र सुनीन, जब तेरे बच्चे की उम्र 10 साल हो नमाजी ना बने उसे मार के नमाजी बना। ये पैगाम मुस्तफा ने नमाज के ताल्लुक से दिया है। नमाज फर्ज आजम है, नमाज छोड़ना गुनाह आजम है। इसको दिमाग में बात सेट करके चले। ऐसा नहीं कि नहीं पढ़े ना पढ़े बगैर भी काम चल जाएगा, नहीं होगा। हुजूर कहते हैं इन्न अव्वल मा युहासबु बिहिल अब्द यौमल क़ियामति सलात, क़यामत के दिन सबसे पहला हिसाब नमाज का होगा। अगर जवाब देने में कामयाब रहा बंदा फ़क़द अफ़लह व अंजहा, ही बिकम सक्सेसफुल, वो कामयाब हो गया। अगर नमाज का जवाब देने में अगर वह पकड़ा गया फ़क़द खाबा व खसरा, हिलाक और तबाह बर्बाद हो गया। मुस्नद अहमद की रिवायत में है कि बेनमाजी का हश्र फिरौन के साथ होगा, हामान के साथ होगा, कारून के साथ होगा, उमय्या इब्न खल्फ के साथ होगा। इन चारों घटिया किस्म के काफिरों का नाम लिया गया है कि बेनमाजी का हश्र इनके साथ होगा। और वह हदीस पाक साफ है, मन तरक सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, जिसने जानबूझकर नमाज तर्क किया कुफ्र किया, यानी कुफ्र के वो करीब पहुंच गया। कानूनी तौर पर जो नमाज को फर्ज समझता है नहीं पढ़ता है उसको काफिर फ़िक़्ह हनफी में नहीं कहा जाएगा। मगर जिस तरह एक आदमी की आंख नहीं है, जबान नहीं है, हाथ पांव नहीं है, मगर पांव नहीं है, मगर सांस चल रही है, वो जिंदा है। मगर वो भी कोई जिंदगी है जिसमें आंख ना हो, जिसमें जबान ना हो, जिसमें कान ना हो, जिसमें हाथ ना हो, जिसमें पैर ना हो, बस सांस चल रही है, वो जिंदा है। उसी तरह अगर कोई बेनमाजी है तो बस कानूनन फतवा नहीं लगेगा कि काफिर है जब तक वो नमाज को फर्ज समझ रहा है। मगर वो भी कौन सा मोमिन है जो सिर्फ ढांचे का मोमिन है, जिसके पास न नमाज का हाथ है, न रोजे का पांव है, न ज़कात की आंख है, न साहब हज के कान है। बिल्कुल एक ऐसा अपाहिज अपाई लूला लंगड़ा है कि सांस चल रही है, कानूनन जिंदा है, मगर वो जिंदा तो हजारों मुर्दे से बदतर है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि जिसके बारे में कहा गया मगर हमने आलिमों को अपमान किया कि आलिम बोलता रहे, अपने फायदे के लिए बोल रहा है, हमारे बच्चे जैसे हैं वैसे हैं, हमारी औरतें जैसी हैं वैसी हैं, हमारे लोग जैसे हैं वैसे हैं। लोग चिल्ला रहे हैं मगर मानते नहीं। आपकी बात तो छोड़ो, जो 10-20 साल मदरसे में पढ़ते हैं उसके बावजूद दुनियादारों की सोहबत में रहकर उनका चेहरा देखा, वो भी उसी तरह हो जाते हैं। उनकी सोच भी माल वाली हो जाती है, उनकी सोच भी साथ नमाज नहीं पढ़े तो भी काम चल जाएगा। ये बड़े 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 चालाक है, या बिजनेस नहीं करे तो भी चलेगा, ये कभी नहीं बोलता, या खेती नहीं करे तो भी चलेगा, कभी नहीं बोलता। ये कहता है रोजी देने वाला अल्लाह है, मगर मुझे तो बिजनेस करना होगा, मुझे दुकान में जाना होगा। मैं कहता हूं रोजी देने वाला जब अल्लाह है तो तू क्यों दुकान में बैठता है, क्यों खेत में हल चलाता है, क्यों मारे मारे फिरते 25 साल पढ़ता है, क्यों 25 साल और नौकरी करता है। अल्लाह रोजी देने वाला है, घर में बैठ दुकान से चल के खाना आ जाएगा, पैसा शाम में तेरी तिजोरी में आ जाएगा। मगर ये अहमक, ये नादान बड़ा चालाक होता है इस सिस्टम, इस मामले में। नहीं, अल्लाह रोजी देने वाला है पर मेहनत तो करनी होगी, खेत तो जाना होगा, दुकान तो जाना होगा। यही फॉर्मूला आखिरत के बारे में क्यों नहीं बोलता कि नमाज नहीं, चलो अल्लाह माफ कर देगा, रोजा नहीं, चलो अल्लाह माफ कर देगा, ज़कात नहीं, चलो अल्लाह माफ कर देगा, नमाज जैसे तैसे, चलो अल्लाह माफ कर देगा। क्यों बोलता है ऐसा? यहां भी बोल कि दुकान पे नहीं जाओ तो भी रोजी अल्लाह दे देगा, खेत में जाओ तो भी अल्लाह रोजी दे देगा, मगर इससे विश्वास है मैं दुकान ना जाऊं पैसा चल के नहीं आएगा। तो बंदे, जब रोजी देने वाला अल्लाह है मगर दुकान जाना होगा, यही दिमाग में बांध ले गिरा कि जन्नत देने वाला अल्लाह है, माफ करने वाला अल्लाह है, मगर जिस तरह रोजी देने वाला अल्लाह है मगर दुकान जाना होगा, उसी तरह जन्नत देने वाला अल्लाह है मगर तुझे मस्जिद जाना होगा, रोजा रखना होगा, हज करना होगा। रोजी की तलाश में तुम्हें जमीन पे फिरना है तो जन्नत की तलाश में भी मस्जिदों का चक्कर लगाना होगा। अगर ये बात दिमाग में बैठ जाए तो लोग नहीं बोलेगा चलिए अल्लाह माफ कर देगा, ठीक है आम का पेड़ लगा दें, चलिए अल्लाह चाहेगा तो सेब दे देगा, आप साहब लगा दें गेहूं का पौधा, अल्लाह चाहेगा तो बासमती धान उपज के मेरे घर में चला जाएगा। ये कुदरत इस दुनिया में ये सिस्टम के खिलाफ कोई काम नहीं होता। बस आदमी आखिरत के बारे में शैतान के वसवसे का शिकार हो जाता। हुजूर कहते हैं अल कय्यसु मन दाना नफ्सा व अमिल लिमा बादल मौत, अक्लमंद वो है जो अपने नफ्स को दबाता रहे
اور مرنے کے بعد کی عمل کی تیاری کرتا، مرنے کے بعد کی راحت پانے کے لیے عمل کرتا رہے، جنت کے لیے عمل کرتا رہے۔ اور بیوقوف کون ہے؟ والعاجز من اتبع نفسہ ہواها وتمنى علی اللہ۔ مصطفیٰ کہتے ہیں بیوقوف ہے وہ جو اپنی خواہشات کی پیروی کرے، نفس جو کہے اس کی بات مانے، وہ تمنا علی اللہ، اور اللہ پر امید لگائے بیٹھے کہ اللہ معاف کر دے گا۔ غلامی نفس کی، شیطان، شراب پیو تو پیو، زنا کرو تو کرو، جھوٹ بولو تو بولو، بس آوارہ گردی کرو تو کرو، دوسروں کی زمین پہ قبضہ کرو تو کرو، سود کھاؤ تو کھاؤ، سب چلے گا، اللہ معاف کر دے گا۔ حضور کہتے ہیں بیوقوف ہے وہ جو نفس کی پیروی کرتا ہو اور پھر امید لگا کے بیٹھا ہو کہ اللہ معاف کر دے گا۔ قرآن پاک کی اس آیت کا ترجمہ میں کرتا ہوں، پھر اپنی بات ختم کرتا ہوں، چونکہ دماغ میں باتیں بہت ساری تھی۔ آج میں سوچا تھا کہ کم سے کم 4 آیتوں کو پڑھ کر، اور جو سائنٹیفک تحقیقات دنیا میں ہو رہی ہیں اور جسے پڑھ کے بڑے بڑے ویگیانک مومن بنے، قرآن پاک کے ان اعجاز کو میں بیان کروں، مگر چونکہ اب وقت نہیں ہے، نہیں بیان کر پاؤں گا، مگر میرے موضوع سے ریلیٹڈ وہ آیت تو سن ہی لیجئے آپ، چاہے پولیس والا کچھ بھی بولے، چاہے مائک بند ہو جائے، مگر اس کو تو سن ہی لیجئے آپ۔ اس آیت کریمہ کو سن لیجئے۔ آپ سنیں گے؟ آپ نہیں سنیں گے؟ آپ لوگ سنیں گے نا؟ ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ۔ بس ما حصل آیت تو سن ہی لیجئے تاکہ یہ سینہ آپ کا دنیا کے مال کی محبت سے پاک ہو جائے، تاکہ آپ کے دل دماغ میں آخرت اور جنت کا نشہ چھا جائے۔ اب سنیے، یہ حافظ قرآن جن آیتوں کو پڑھ کے حافظ بنے ہیں جس قرآن کریم کو، اس کی ایک آیت، چونکہ قرآن کے نازل ہونے کا مقصد یہی ہے، کتاب انزلناہ الیک مبارک، وہ کتاب ہم نے آپ پر نازل کے اے محبوب، برکت والی کتاب، لیدبروا آیاتہ، جن کی آیتوں میں تدبر کیجئے، غور و فکر کیجئے، ریسرچ کیجئے، میڈیٹیٹ کیجئے، کنسیڈر کیجئے، انڈرسٹینڈنگ اور تھنکنگ سے کام لیجئے۔ یعنی ریسرچ کا پیغام اللہ دیتا ہے تاکہ ان آیتوں میں غور و فکر کریں۔ وَلْيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، اور نصیحت، اس کتاب کو پڑھنے کے بعد عقل مند لوگ نصیحت حاصل کریں، عقل مند نصیحت حاصل کریں۔ یہی ہے قرآن کے نازل ہونے کا مقصد۔ رٹ لیا، حافظ قرآن بن گئے، تراویح سنا دی، 50 پیسہ کما لیا، اس کے بعد ہم آزاد ہو گئے۔ نہیں، مرتے دم تک قرآن پڑھنا ہے، قرآن کی آیتوں میں غور کرنا ہے، اس سے نصیحت حاصل کرنا ہے۔ یہ آیت ہمیں کیا روشنی دیتی ہے؟ اس آیت میں یہی کہا گیا، قرآن اس لیے ہم نازل کیا ہے، برکت والی کتاب ہے تاکہ آیتوں میں غور کریں اور نصیحت حاصل کریں عقل مند لوگ۔ اب وہ آیت سنیے، وَلَوْلَا أَن يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً لَجَعَلْنَا لِمَن يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ وَزُخْرُفًا وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ عِندَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ۔ اس آیت میں ایک لفظ ہے زخرف، اسی ایک لفظ پر پوری سورت کا نام ہے، سورہ زخرف۔ زخرف کے معنی ہوتا ہے ڈیکوریشنز۔ ابھی میں بچوں سے پوچھوں سورہ زخرف کس پارے میں ہے، جو بچے اچھا سے پڑھے ہیں، لکھے ہیں، ٹائم کو برباد نہیں کیا ہے، صرف پگڑی لپیٹ کر نام کے حافظ نہیں بنے ہیں، وہ فوری بتا دیں گے کہ سورہ زخرف کس پارے میں ہے۔ اور یہ آیت کریمہ کو یہ لوگ مجھ سے زیادہ جانتے، چونکہ اس کو رٹ کے حافظ بنے ہیں، لیکن صرف وہ جانتے ہیں کہ یہ آیت ہے، اس آیت میں کیا ہے اس کو تو عالم جانتے ہیں، یا وہ حافظ جو عالم بنتا ہے، اور وہ حافظ جو قرآن کریم کی آیتوں پہ غور و فکر کرتا ہے۔ اللہ نے کیا کہا، وَلَوْلَا، اگر ایسا نہیں ہوتا کہ دنیا کے سارے لوگ ایک ملت پہ جمع ہو جاتے، سارے لوگوں کے کافر ہونے کا، بے ایمان ہونے کا اگر چانس نہیں ہوتا، تو لَجَعَلْنَا لِمَن يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ، تو ہم منکروں کو، اپنے منکروں کو، جو رحمان کا منکر ہے، اللہ کا باغی ہے، اللہ پر یقین نہیں رکھتا، اللہ کہتا ہے ہم اپنے باغیوں کو اتنی دولتیں دے دیتے کہ ان کے مکان کی چھتیں چاندی کی بنا دیتے۔ لا جعلنا لمن یکفر بالرحمن لبیوتہم سقفا من فضہ، یعنی جو کافر ہوا، اللہ کا انکار کیا، اللہ کہتا ہے اگر سارے لوگوں کے کافر ہونے کا چانس نہیں ہوتا، یہاں سماج میں کوئی نماز چھوڑ کے سود کھا کے ارب پتی بنا تو سارے لوگ سود کھا کے ارب پتی بننا چاہتے ہیں، ان کا حال دیکھے چاہے جنت ملے نہ ملے، مگر دوسروں کی نقل کرتے ہیں۔ اللہ کیا کہتا ہے، سارے لوگوں
کے کافر ہونے کا چانس نہیں ہوتا تو ہم اتنی دولت اپنے دشمنوں کو دے دیتے. ان کے مکان کی چھتیں چاندی کی بنا دیتے, ان کے مکان کی سیڑھیاں وَلِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِّن فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ, ان کے مکان کی سیڑھیاں چاندی کی بنا دیتے. وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ وَزُخْرُفًا, ان کے مکان کے دروازے, ان کے مکان کے فرنیچر, ان کے مکان کے فرنیچر سب ہم چاندی کی بنا دیتے. زخرف کا معنی ڈیکوریشن, زخرف کا معنی ornament, زخرف کا معنی گولڈ. ان کے مکان کی چھتیں, ان کی سیڑھیاں, ان کے دروازے, ان کے فرنیچر, یہ سب سونے چاندی کی بنا دیتے, طرح طرح کی آرائشوں سے سجا دیتے. اللہ کیا کہتا ہے, اگر ایسا کر دیتے تو سارے لوگ کافر ہو جاتے, سارے لوگ ایک ملت پہ جمع ہو جاتے, ان کی دولتوں کو دیکھ کے سب کفر کر جاتے. اللہ کہتا ہے اگر ہم ایسا کر بھی دیتے, تم جان لو میں نے سارے کافروں کو میں سونے کا گھر بنا دیا, اگر ایسا کر بھی دیتے تو کتنے دن تک وہ اس گھر میں رہے گا. وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, اگر ایسا کر بھی دیتے یا چند دن دنیا میں رہنے کی پونجی ہوتی, اس کے بعد یہ مرے گا, یہ سونے چاندی کا گھر چھوڑ کے جائے گا. کہاں جائے گا؟ وہاں جہاں ان کافروں کے لیے آگ ہے. وَالْآخِرَةُ عِندَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ, اور آخرت کی ساری بھلائیاں پرہیزگاروں کے لیے ہے جو خدا سے ڈرتا رہا, ایمان کی حفاظت کرتا رہا. اس لیے مومن کو دنیا میں آزمائش ہے, مومن کو تکلیف ہے. کتنے دن, 100 سال, 1 سیکنڈ تکلیف برداشت کر لے, کافروں کے ہاتھوں ذلت کو اٹھا لے, بیماری پہ صبر کر لے, غربت پہ صبر کر لے, تاکہ خربوں سال کی جنت تیری تقدیر میں لکھ دیا جائے. اور ان کافروں کی سرمت پہ مت گھبرانا, سارے دن تو جہنم میں جلنا ہی ہے ہمیشہ, خربوں مہاسنکھوں سال ہمیشہ جلنا ہی ہے. اس لیے دنیا میں تھوڑی سلطنت لے لے, حکومت لے لے, کرسی لے لے, مال لے لے, مکان لے لے, 100 سال کے اندر ہی یہ تھوڑا سا یہ اپنے بدن کو موٹا کر لے, کیونکہ خربوں سال آگ میں جلنا ہی ہے. تو کچھ دن یہ مال لے لے تاکہ سدا آگ میں جلتا رہے. اور مومن 100 سال یعنی کچھ دن یہ صبر کرے اور ایمان بچا کے چلا جائے تو خربوں سال کی جنت اس کی تقدیر میں لکھ دیا جائے. والآخرۃ عند ربک للمتقین, آخرت کی ساری بھلائیاں متقین کے ساتھ خاص ہے. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ دنیا کی دولت کی مہتو دنیا بنانے والے خدا کے سامنے کیا ہے. بس جب تک ایمان قرآن پاک پر مضبوط رہے گا, دوسروں کا مکان آپ کے ایمان کو لوٹ نہیں پائے گا, دوسروں کی بیٹیوں کا حسن آپ کے ایمان کو لوٹ نہیں پائے گا, دوسروں کی سلطنت آپ کے ایمان کو لوٹ نہیں پائے گی. اس لیے ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ایمان باللہ ہے. قرآن کریم کا مطالعہ جتنا گہرا ہوتا جائے گا, پھر یہ گردنیں اس کے لیے بوجھ بن جائیں گی. جب تک خدا کے نام پہ گردن کٹ نہیں جائے اس وقت تک اس کو چین نہیں ملے گا. ہم جیسے کروڑوں لوگوں سے بہتر ہیں فلسطین کی وہ مائیں جو مائیں 70 سال سے اپنے بچوں کو شہادت کا جام پلا رہی ہیں مگر چھوڑ نہیں رہی نبیوں کی زمین, اسی امید پر آج نہیں تو کل صحیح کوئی صلاح الدین جنم لے گا اور قبلہ اول کو آزادی ملے گی, فلسطین یہودیوں کی گرفت سے آزاد ہو جائے گا. آج وہ کہتے مرنا تو ہے ہی تجھے, پاخانہ روم میں مرنا, صاحب بس میں ٹکرا کے مرنا, یا اپنے وینٹیلیشن پہ تڑپ تڑپ کے مرنا, مرنا تو ہے ہی, تو بہتر ہے وہ موت جو خدا کے نام پہ آ جائے. سب سے اعلیٰ موت ہے شہادت کی موت. اور جو شہید نہیں ہوا فلسطین میں وہ کیا زندہ رہ جائے گا سب دن؟ نہیں, وہ تو ہاسپٹل میں رگڑ کے مرے گا, کوئی باتھ روم میں مرتا ہے, کوئی شادی کی محفل میں ناچتے ہوئے مرتا ہے, کوئی جم میں ایکسرسائز کرتے ہوئے مر رہا ہے. تو مرنا تو سب کو ہے ہی, بہتر ہے وہ موت جو خدا کے نام پہ آ جائے, جو حالت سجدہ میں آ جائے, قبلہ اول کی آزادی کے لیے آ جائے. اس لیے اے مسلمان, مرنا تو سب کو ہے ہی, کوئی ناچتے ناچتے مرتا ہے, کوئی شراب پیتے پیتے مرتا ہے, کوئی طوائف کے کوٹھے پہ مرتا ہے. تو خوش نصیب ہے وہ جو حالت سجدہ میں مرتا ہے, جو حالت نماز میں مرتا ہے, جو دینی محفلوں میں قرآن سنتے سنتے مر جائے. کروڑوں لوگوں کی موت ایک طرف, قرآن سنتے سنتے مر جانا اس کی موت ایک طرف. اللہ تبارک و تعالی ہم کو اور آپ کو سبوں کو دینی محفلوں سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے, دینی اداروں کو تقویت پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, دینی اداروں کی ٹانگیں کھینچنے کی نہیں اس کو سپورٹ دینے کی توفیق عطا فرمائے. معلوم ہے جب عالم اور سماج کو ڈراتے ہیں اور لوگ نہیں ڈرتے ہیں, اس ڈرانے کو بوجھ سمجھتے ہیں,
اس کے بعد خطرناک اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ بغداد میں اسلامی سلطنت تھی، ایک مجذوب بزرگ کہتے تھے اے شرابی مسلمان کیوں اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہا ہے؟ اے بے نمازی ڈر، میں دیکھ رہا ہوں بغداد کی گلیاں خون میں رنگنے والی ہیں، خون کی ندی بہنے والی۔ لوگ کہتے تھے ہاں یہ مجذوب ہے، کس طرح کی باتیں کر رہا، پاگل ہے، چھوڑو ہٹاؤ۔ لیکن جب اپنی بات کو نہیں بند کیا تو لوگوں نے گالی دینی شروع کی، جب بات نہیں بند کی لوگوں نے مارنا شروع کیا۔ جس دن وہ مجذوب کو مار دیا، اس کو مار کے مار دیا، دوسرے ہی دن تاتاری کافر پورے بغداد پر مسلط ہوا، 70,000 مسلمانوں کو کاٹ کے اس کی کھوپڑیوں کا مینار بنا کے اس پر بیٹھ کے تاتاری شراب پینے لگے۔ مسجدیں برباد ہو گئیں، مدرسوں کو اجاڑ دیا، مالدار سے لے کے غریب سبوں کو کاٹ دیا۔ بغداد کے ندی نالے تالاب سب خون سے بھر گئے، اور یہ تو بد عمل مسلمان کو سزا اللہ نے دے دی۔ یہ سوچا تھا کہ کوئی عذاب نہیں آنے والا ہے، اللہ نے سزا دے دی۔ ایک بزرگ تھے جو خانقاہ سے نکلے کہ میں ان سے جہاد کروں، ان کافروں سے، تو دیکھا ان کافروں کے سروں پہ اولیاء و صالحین کی روحیں ہیں جو کہہ رہی ہیں ایھا الکفرہ اقتلوا الفجر، ایک کافر ان بدکار مسلمانوں کو ذبح کر دے۔ وہ کہا یہ اللہ کا عذاب ہے، اس سے لڑا نہیں جا سکتا ہے، گئے بس استبل میں گھوڑا باندھ دیا، موت کا اور شہادت کا انتظار کرنے لگے۔ یہ تو مسلمانوں کو سزا مل گئی، بغداد اجڑ گیا، ندی نالے سب خون سے بھر گئے۔ تاتاری کی کہانی۔ لیکن جب کسی تاتاری نے کہا کہ اب دوبارہ اسلام بغداد میں نہیں پنپے گا، اس کافر کی بات کو غلط ثابت کرنے کے لیے اللہ نے انہی کافروں کو ایمان لانے کی توفیق دی، اور جو اسلام اجاڑا تھا وہی دوبارہ کلمہ پڑھ کے بغداد کو آباد کرنا شروع کیا۔ یہ قانون ہے خدا کا، جب مسلمان بد عمل ہوتے ہیں، بے نمازی ہوتے ہیں، اس کے بچے کافروں کی طرح آوارہ ہوتے ہیں، اس پر کافروں کو اللہ مسلط کرتا ہے، وہ کافر کاٹتا ہے، خون کی ندیاں بہاتا ہے، ان کی گلیوں کو لاشوں سے سڑا دیتا ہے۔ اور جب مخلص مسلمان توبہ کرتے ہیں اور جب یہ کافر بولتا ہے کہ اسلام کو میں نے مٹا دیا، پھر اللہ انہی کافروں کے بچوں کو مومن بنا کے دوبارہ اسلام کو نئی توانائی عطا کر دیتا ہے نور خدا کفر کی حرکت پہ خندہ زن پھونکوں سے چرا بجھایا۔